बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दुरूद सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद ते ऐं तव्हां सभिनी खे वेलकम चऊं था। अस्सलाम वालेकुम, वेरी वेरी गुड मॉर्निंग सभिनी घर भातियुनि खे चवंदासीं। उमेद कयां थी सभई घर भाती ख़ैरियत सां हूंदो ऐं मज़े में हूंदो ऐं पंहिंजी ज़िंदगी सुठे नमूने गुज़ारे रहिया हूंदो। खोड़ सारियूं दुआऊं हूंदियूं आहिनि जॾहिं प्रोग्राम जो असां स्टार्ट कंदा आहियूं, आगाज़ हूंदो आहे। सुबुह जो जेको सुहिणो पहर हूंदो आहे उनखे अञा वधीक रौनक भरियो, अञा वधीक रंगनि भरियो, अञा वधीक ख़ूबसूरत बणाइण जी असां कोशिशि पूरी कंदा आहियूं। ऐं अॼु जुमो आहे, फ्राइडे आहे, त इन जे हवाले सां प्रोग्राम हूंदो नाज़रीन। ऐं तव्हांखे ख़बर आहे त अॼु ज़िक्र हूंदो आहे, पर अॼु हिकिड़ो स्पेशल ॾींहुं बि आहे ऐं उहो स्पेशल ॾींहुं आहे 20 जमादुल सानी। ऐं 20 जमादुल सानी तव्हांखे मूंखे सभिनी खे ख़बर आहे त असांजे लाइ हीअ ॾींहुं ईद वांगर ई आहे। ऐं उनजो सबबु इहो आहे त अॼु जी जेको ॾींहुं आहे, अॼु पाक साइण बीबी फातिमा ज़ोहरा सलामुल अलैहा जो जेको जनमु ॾींहुं आहे, अॼु उन्हनि जी बर्थ एनिवर्सरी आहे। त अॼु वारो जेको ॾींहुं आहे उन्हनि जे ज़हूर जो ॾींहुं आहे, त उनखे असां अॼु कोशिशि कंदासीं त सेलिब्रेट कयूं। प्रोग्राम में गुफ़्तगू ॻाल्हि ॿोल जेका आहे उहा अॼु ॿीहर पाक साइण जे हवाले सां कयूं। लास्ट वीक बि असां फ्राइडे ते प्रोग्राम जेको कयो हो उहो पाक साइण जे हवाले सां ई कयो हो ऐं अॼु बि कयूं था। ऐं उन्हनि जे हवाले सां केतिरा बि प्रोग्राम मां सम्झां थी कजनि त उहे घटि ई हूंदा, छो त उन्हनि जी शान मुबारक जेका आहे उहा इलाही वॾी आहे ऐं वसी आहे। ऐं नाज़रीन तव्हांखे ॿुधायां त 20 जमादुल सानी जो जेको मक़सदु आहे या इन जो जेको मतिलबु आहे उहो छा आहे। 20 जमादुल सानी हूं त हिकिड़ो ॾींहुं आहे, पर इन ॾींहं ते जेका मीनिंग आहे, इन जो जेको मक़सदु आहे उहो तव्हांखे ॿुधायां त हिकिड़ी सूरत जेका क़ुर शरीफ़ जी सभ खां मुख़्तसिर ऐं नंढी सूरत सूर कौसर, उहा उन जो जेको मां चवां त अॼु जे ॾींहं ते नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खे बीबी पाक जॾहिं अता थी अलाह साईं जी तरफ़ां उन्हनि खे न्याणी अता थी रहमत जी सूरत में, नबी करीम ते लॻल समूरा इल्ज़ाम जेके आहिनि उहे ख़तमु थी विया। छो त तव्हांखे ख़बर आहे त कम ज़र्फ़ माण्हू जेके हूंदा आहिनि उहे इल्ज़ाम तराशी कंदा आहिनि। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी पाक ज़ात मुबारक जंहिंजे करे सॼी काइनात अलाह साईं ख़ल्क़ कई, जंहिंजे करे हीअ रंग, हीअ रौनकूं, हीअ पहाड़, हीअ समुंड सभु अलाह साईं ख़ल्क़ कया पंहिंजे महबूब जे लाइ। ऐं महबूब ऐं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐं उन्हनि ते जॾहिं काफ़र कमज़र्फ़ काफ़र जेके हूंदा हुआ उहे नबी करीम ते इल्ज़ाम हणंदा हुआ, मुख़्तलिफ़ इल्ज़ाम। कॾहिं उन्हनि खे नऊज़ बिल्ला पर जादूगर चवंदा हुआ, कॾहिं नऊज़ बिल्ला उन्हनि खे चवंदा हुआ त हिननि खे औलाद न आहे। ऐं उहा सभु जेके इल्ज़ाम आहिनि उहे सूर कौसर जी सूरत में बीबी पाक साइण जॾहिं हिन दुनिया में ज़हूर कयो त नबी करीम तां उहे इल्ज़ाम समूरा लही विया। ऐं नबी करीम ते जेका रहमत जी सूरत में नाज़िल थियण वारी बीबी आहे, संदन जेका धीउ आहे, जेके उम्मे अबीहा बि चयो वेंदो आहे, ताहिरा बीबी बि चयो वेंदो आहे ऐं बीबी खे सिद्दीक़ा बि चयो वेंदो आहे। खोड़ सारा संदन लक़ब आहिनि। 18 सालनि जी ज़िंदगी, मुख़्तसिर नंढड़ी ज़िंदगी आहे बीबी जी, पर उन में असां औरतुनि जे लाइ, असां इंसाननि जे लाइ जेके सबक़ आहिनि, जेके टीचिंग्स आहिनि, उहे असां उन्हनि खे फ़रामोश नथा करे सघूं, पर उन्हनि मां खोड़ शयूं असां अॼु बि सिखूं था, अॼु बि सम्झूं था। असांजूं नियाणियूं, असांजो जेके औरतूं आहिनि, असांजा जेके भाइर आहिनि, उहे सभु सम्झनि था हिकिड़ो स्ट्रगल, हिकिड़ी जाखोड़, हिकिड़ी जिदोजहद, उहा पाक साइण जेके कुन ते इख़्तियार आहे, उहा पाक साइण बीबी फातिमा ज़ोहरा सलामुल अलैहा जेके खोड़ शयूं आहिनि, जेका जन्नत जी मालिका आहे, जन्नत में दाख़िल थियण वारी जेका पहिरीं सवारी हूंदी उहा बीबी जी सवारी हूंदी। ऐं उन खां पोइ बि असांखे सभिनी खे ख़बर आहे त संदन जेके बच्चा आहिनि, इमाम हसन, इमाम हुसैन, उहे जन्नत जा सरदार आहिनि ऐं बीबी पाक साइण बि जन्नत जी सरदार आहे। ऐं उन हूंदे बि चकी थी पीसे, हुनजी सादगी आहे, हुनजी जेका सीरत तव्हां ॾिसो त उहा एतिरी सादा आहे त चकी थी पीसे। संदन जेका शान मुबारक आहे उन में क़ुर शरीफ़ में सूर दहर खां वठी सूर मुबाहिला ताईं हर सूरत में बीबी पाक साइण जो ज़िक्र आहे। ऐं सूर कौसर त नाज़िली बीबी पाक साइण जे शान में थी। त नाज़रीन अॼु गुफ़्तगू जेका आहे उहा पाक साइण जे हवाले सां कंदासीं ऐं कोशिशि कंदासीं त नंढिड़ो असांजी इहा हिकिड़ी कोशिशि, मां चवां नंढड़ी कोशिशि हूंदी आहे त असां हेॾा वॾा वॾा ज़िक्र जेके आहिनि उहे तव्हां सां गॾिजी असां करे सघूं। त इनशाला अॼु प्रोग्राम में असां कोशिशि कंदासीं पाक साइण जे हवाले सां ॻाल्हाइण जी, सूर दहर जे हवाले सां। लास्ट टाइम बि प्रोग्राम में असांजी ॻाल्हि ॿोल थी हुई त रोज़ा रखनि, 3 ॾींहंनि ताईं मुसलसल रोज़ा रखण जे बावजूदि पंहिंजो रिज़्क जेको आहे रोज़ो खोलण खां अॻु में ई अगरि को मिसकीन अचे, अगरि को यतीम अचे, अगरि को लाचार अचे त उनखे ॾेई छॾनि ऐं पाण वरी बि बुखिया रहनि। त इहा जेका आहिनि इहा हिकिड़ी करामत आहे। हिकिड़ो इंसानु हूंदो आहे जेको
सखी हूंदो आहे जेको पंहिंजे रोज़ी मां अधु रोज़ी ॿिए खे ॾींदो, पर हिकिड़ो उहो इंसानु हूंदो आहे, उहे इहे ई करीम इंसान थी सघनि था, उहे इहे ई करीम हस्तियूं थी सघनि थियूं जेके पंहिंजो रिस्क ॿियनि खे ॾेई छॾनि। पंहिंजी जेका बि उन्हनि वटि शइ आहे, ऐं इहा तरबियत जेका बीबी ख़दीजा खां मिली, बीबी फातिमा ज़ोहरा सलाम अलैहा खे, छो त बीबी ख़दीजा एतिरी मालदार ख़ातून बिज़नेस वूमन हुई उन दौर जी, ऐं पोइ बि पंहिंजे पाण वटि जेके उन जा वसीला हुआ, जेके उन जा एसेट्स हुआ, जेको उन वटि माल हो, उहो सॼो उन इस्लाम खे नज़र करे छॾियो, या इस्लाम तां मां चवां या नबी करीम जी ज़ात तां उन्हनि सदको करे छॾियो। त नाज़रीन, अॼु गुफ़्तगू कंदासीं, ॻाल्हि ॿोल कंदासीं पाक साइण जे हवाले सां, इंतिहाई आज़ी सां, मोहबत सां उन्हनि जो ज़िक्र कंदासीं। पर हिते ब्रेक जो टाइम थियो आहे नाज़रीन, ब्रेक वठूं था, सफ़ा नंढो ब्रेक आहे, असां सां गॾु रहिजो ऐं ॾिसंदा रहिजो धरती टीवी। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। वेलकम बैक चवंदासीं तव्हां सभिनी घर बातियुनि खे। अॼु प्रोग्राम स्पेशली फ्राइडे आहे, जुमो आहे, तव्हांखे ख़बर आहे त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पाक ज़िक्र कंदा आहियूं ऐं संदन आले मुबारक जो ज़िक्र करण जी कोशिशि कंदा आहियूं। ऐं अॼु त हूं बि असां सभिनी जे लाइ जेको अॼु ॾींहुं आहे जमादुल सानी, 20 जमादुल सानी, इहो असां सभिनी लाइ इलाही स्पेशल आहे, छो त अॼु पाक साइण जी विलादत जो, संदन ज़हूर जो ॾींहुं आहे। तव्हांखे ॿुधायां नाज़रीन, जेके मौज़िज़ महिमान असां सां गॾु वेठल आहिनि, उन्हनि सां अॼु कचहरियूं पाक साइण जे हवाले सां कंदासीं, जेके असांजे अंगण ते अची चुका आहिनि, उन्हनि जे तारुफ़ जी तरफ़ हलूं था। इलाही मौज़िज़ पर्सनैलिटीज़ असां सां गॾु हिन टाइम मौजूदु आहिनि। तव्हांखे ॿुधायां त उहे माण्हू इलाही स्पेशल हूंदा आहिनि, उहे माण्हू इलाही चूंडियल हूंदा आहिनि, जिन्हनि जो ज़िक्र जेको आहे जेको थींदो रहंदो आहे। ॿियो वरी उहे माण्हू इलाही चूंडियल हूंदा आहिनि, उहे स्पेशल हूंदा आहिनि जेके नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐं संदन आले मुबारक जो ज़िक्र कंदा आहिनि, या उहे चूंडबा आहिनि इन शइ जे लाइ। त ही उहे चूंडियल माण्हू हिन टाइम असां सां गॾु मौजूदु आहिनि, जिन्हनि जी मां चवां थी इहा अताब हूंदी आहे ऐं हिननि खे इहो इल्मु अलाह साईं मौला अली जे दर तां अता कंदो आहे त ही ज़िक्र कनि पाक साइण जो या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंहिंजे उन्हनि जे घराने जो। त तव्हांखे ॿुधाए इलाही मौज़िज़ पर्सनैलिटीज़ असां सां गॾु मौजूदु आहिनि नाज़रीन। असां सां गॾु ज़ाकिरा आहिनि, स्कॉलर आहिनि ऐं मौजूदु आहिनि मोहतरमा फ़रहीन ज़ैदी साहिबा, इन्हनि खे वेलकम चवंदासीं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप मोहतरमा? ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत बहुत मशकूर हूँ, आप हमारे साथ हैं। ऐं नाज़रीन, ॿी शख़्सियत, ॿी पर्सनैलिटी बि माशाअल्लाह सां ॾाढो सुहिणो ज़िक्र कंदी आहे पाक साइण जो, नबी करीम जो, ऐं अॼु स्पेशली पाक साइण जे हवाले सां हिननि खां असां गुफ़्तगू कंदासीं। ऐं हीअ बि उन्हनि चूंडियल माण्हुनि मां आहे, इलाही मोतबर पर्सनैलिटी है। वेलकम चवंदासीं मोहतरमा हिरा शिराज़ी के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? ठीक है, करम है परवरदिगार का, बीबी के सदक़े से परवरदिगार हम सबको शादो आबाद रखे। आमीन आमीन। बहुत मशकूर हूँ कि आप भी हमारे साथ हैं। ऐं नाज़रीन, असां गुफ़्तगू हिननि सां कंदासीं, असांजो मौज़िज़ स्कॉलर्स असां सां गॾु आहिनि, पर गॾु असां सां नात ख़्वान बि आहे, ॾाढो सुठो नात ख़्वान आहे, मनक़बत ख़्वान आहे ऐं ॾाढो सुठो हिन जो आवाज़ु आहे। अॼु असां स्पेशली हिननि खे इन लाइ घुरायो त पाक साइण जो ज़िक्र असां हिननि खां ॿुधी सघूं। ऐं अब्सार अहमद असां सां गॾु मौजूदु आहिनि। अस्सलाम वालेकुम अब्सार, कैसे हैं आप? ठीक है, बहुत मशकूर हूँ कि आप भी हमारे साथ हैं। आज हम जिक्र करेंगे। ऐं नाज़रीन, मां तव्हां सां गॾु आहियां, यकीनन लाजो भाई बि असां सां गॾु आहिनि, असांजी टीम जो हिस्सो आहिनि। अस्सलाम वालेकुम लाजो भाई, ठीक है हो? कैसे हैं आप? ठीक हैं। आज फाइनली सर्दी आ गई ना आपके लिए? जी बिल्कुल, हम रोज़ाना याद करते थे सर्दी को, तो साइबेरिया से हवाएं चलना शुरू हो गई हैं। हाँ, बहुत सर्दी, बहुत ठंडी हवाएं चल रही हैं ना। बहुत शुक्रिया राजो भाई, आप भी साथ हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम खे अॻिते वधायूं था त अॼु जेको ॾींहुं आहे, अॼु जेको उहो ॾींहुं जंहिं ॾींहुं कौसर जी तफ़सीर जेका आहे उहा असांजे साम्हूं आई, सूरह कौसर जी, त उन जे हवाले सां हम गुफ्तगू कंदासीं। सभ खां अॻु में मां पुछणु चाहींदसि फ़रहीन साहिबा का, आज का जो दिन है इसकी निस्बत के हवाले से आप क्या फरमाएंगी? आज का दिन समझे हम लोगों के लिए, अकीदतमंदों के लिए, चाहने वालों के लिए उनके ईद का दिन है। बिल्कुल, क्योंकि आज उस बीबी की विलादत है कि जो खातून जन्नत है। और मैं इस मौके पर एक शेर अर्ज़ करना चाहूँगी, है यही सबसे बड़ा तेरा कसीदा ज़हरा, बाप कहता है तुझे उम्मे अबीहा ज़हरा, कुल ईमान पढ़ी है तेरे आंचल पे नमाज, क्यों ना फिर तुझको कहूँ काबे का काबा ज़हरा। सुभान अल्लाह। तो ये वो मेरी शहज़ादी है कि जो अगर हम रोल मॉडल के तौर पर देखते हैं, हर किसी का एक रोल मॉडल होता है। ख़वातीन के लिए अगर हम बात करते हैं, एज अ लेडी बात करते हैं, एज अ गर्ल बात करते हैं, तो मेरी शहज़ादी फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा वो हस्ती है
کہ جو ہر روپ میں ہماری امت کے لیے رول ماڈل ہیں. اگر بیٹی ہے تو بیٹی کے روپ میں رول ماڈل ہے. وہ دکھا رہی ہیں کہ باپ اپنی بیٹی کی تعظیم کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے اور باپ اپنی بیٹی کو کہہ رہا ہے کہ فاطمہ آپ ام ابیہا ہیں, اپنے باپ کی ماں ہیں, کہ وہ اس طرح سے ان کا خیال رکھتی ہیں, ان کی تیمارداری کرتی ہیں کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس آتے ہیں, طائف کے بچے آپ پر پتھراؤ کرتے ہیں اور آپ لہو لہان ہو جاتے ہیں, تو ان کی دلجوئی کرتی ہیں اور ان کے زخموں کو صاف کرتی ہیں اور اپنے الفاظ سے ان کی جو دکھا ہوا دل ہے اس کی دلجوئی کرتی ہیں میری شہزادی. اور جب ایک رتبہ بڑھتا ہے میری پاک بی بی کا اور وہ زوجہ کے روپ میں نظر آتی ہیں, تو اس کا کل ایمان کی زوجہ بنتی ہیں کہ جو خود کل ایمان ہے, اس کا نفس ایمان میری شہزادی بن کر اس گھر میں جاتی ہے. اور جب ایک اور مرتبہ ایک اور رتبہ بڑھاتا ہے پروردگار عالم, اور جب وہ ماں کا روپ اختیار کرتی ہے میری شہزادی, تو وہ ان بچوں کی ماں ہیں کہ جو خود جوانان جنت کے سردار ہیں. ان کے قدموں میں میری شہزادی کی جنت ہے. ہر روپ میں آپ دیکھیے میری شہزادی کو کہ جب میری شہزادی گھر کے کاموں سے تھک جایا کرتی تھی تو بہت بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں یہ عرض کرنے کے لیے, مگر ان کی ہمت نہیں ہوئی کہ بابا سے یہ عرض کر سکے کہ بابا میں کاموں سے تھک جاتی ہوں, مجھے ایک ملازمہ عطا کر دیں. تو ان سے جب مولا کائنات علی بن ابی طالب یہ دیکھ رہے ہوتے تھے کہ وہ گھر کے امور خانہ داری میں مصروف رہا کرتی تھیں, تو مولا کائنات نے رسول خدا سے کہا کہ آپ جانتے ہیں یا رسول اللہ, شہزادی فاطمہ الزہرا آپ کے پاس بار بار آتی ہیں لیکن انہیں حیا آتی ہے آپ سے یہ عرض کرتے ہوئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو بی بی کو تسبیح زہرا عنایت فرمائی پروردگار عالم نے کہ جب آپ کاموں سے تھک جایا کریں نماز کے بعد آپ تسبیح زہرا اللہ اکبر 34 ٹائمز, الحمدللہ اور سبحان اللہ 33 مرتبہ 33 ٹائمز پڑھ لیا کریں. اس سے آپ کی جو تھکان ہے وہ دور ہو جائے گی. بالکل. اور آپ نے ایک کنیز بی بی فضہ جو آپ کے ساتھ آخر تک رہیں وہ عطا کی, اور ان کے ساتھ بھی بی بی کا رویہ کیسا ہے وہ بتا رہی ہیں کہ دیکھو اگر تمہارے پاس ملازمہ ہے, اگر کوئی کام والی ہے, تو اس کے ساتھ تشدد والا برتاؤ یا اس کے ساتھ ظالمانہ رویہ نہ رکھو, جیسے وہ تمہارے گھر کا فرد ہے. ایک دن آپ کام کرتی تھیں اور ایک دن بی بی کام امور خانہ داری انجام دیتی تھیں. تو میری شہزادی کا اگر ہم آج کے دور میں دیکھیں, لوگ باتیں کرتے ہیں کہ عورتوں کو گھر کی چار دیواری کے اندر رہنا چاہیے, عورتوں کو گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہیے, اور عورتوں کے لیے یہ پروفیشن اچھا ہے, یہ پروفیشن اچھا نہیں ہے, عورتوں کو اندر گھر کے اندر رہنا چاہیے. مگر جب ہم شہزادی کی ذات کو دیکھتے ہیں تو میری شہزادی نے ان کی بیٹی ہیں جو ملکۃ العرب ہیں, وہ بزنس مین خاتون ہیں. تو لازمی سی بات ہے بزنس کرنے کے لیے آپ کے لوگوں سے معاملات ہوتے تھے, لیکن کیا سکھا رہی ہیں کہ آپ پورے حجاب میں اپنے کاموں کو انجام دیں. آپ کے لیے آپ کی ذات ایسی ہو کہ آپ کسی کی محتاج نہ ہو. یہ تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمیں دی کہ میں کسی کا محتاج نہ ہوں. امور خانہ داری خود بھی انجام دیا کرتے تھے, جھاڑو لگانا ہے یا کوئی اور کام ہے دیگر امور, تو وہ یہ سکھا رہے ہیں ہمیں. لیکن ہم نے آج کل الٹا لے لیا کہ آدمی جو ہے وہ صرف باہر کے کام کریں گے اور لیڈیز صرف گھر کے کام کریں گے, جبکہ اگر دونوں مل کے کام کریں تو آپ کا گھر ایک جنت بن جائے. بالکل. وہ ہستیاں ہمیں یہ سکھا کے گئی ہیں, لیکن ہم نے اپنے طور پر معاشرتی حساب سے یا آپ کہیں ثقافتی حساب سے ہم نے اپنے طور پر یہ بنا لیا کہ لیڈیز گھر میں رہیں گی اور جینٹس جو ہیں وہ باہر کے کام کریں گے. لیکن ایسا ہے نہیں. اور بی خدیجہ کا آپ نے ذکر کیا, ان کے تو اتنے احسانات ہیں, انہوں جا اترا احسان ہیں اسلام تے, انہوں جا اترا احسان ہیں اساں جی سॼी उम्मत ते, त असां ॾींहुं क़यामत ताईं एहसान लाहे नथा सघूं. ऐं बीबी जी जेका तरबियत बीबी फातिमा ज़ोहरा जी कई है उहा बीबी खदीजतुल कुबरा कई है. ऐं मां हिरा खां पुछणु चाहींदसि, मोहतरमा आपसे भी मेरा यही सवाल है कि आज का जो दिन है इसकी निस्बत से एक तो बीबी फातिमा की शान जो है वो भी हमें बयान कीजिए, और आज का जो दिन है स्पेशली 20 जमादुल सानी, इसके हवाले से क्या कहेंगी आप? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुम्मस्सलातु वस्सलाम बित्तहिय्यतु वल इकराम अला सय्यदुल अंबिया वल मुरसलीन व साहिबुल लिवाउल हम्द वल मकामुल महमूद
जद्द अल-हसन वल-हुसैन मौलाना अल-मुस्तफ़ा अल-अमजद अल-महमूद अल-अहमद अल-अब्द अल-मुअय्यद आनी अबुल क़ासिम मोहम्मद वबाद अस्सलाम अला मखदूमदिन अल-इंसान मासूमदिन अल-क़ुरआन बिल्क़ीस हुज़रत व तक़दीस अल-जलाल व आसियत व तकमील वल कमाल अल-सिद्दीक़तुल मुबारका अल-राज़ियत मर्ज़िया आलिमत गैर मुअल्लिमा अल-सादिक़ा वल सिद्दीक़ा अल-ताहिरा वल मुताहरा राज़ियत मर्ज़िया अल-क़ारिया वल फ़ारिया सिद्दीक़ा बुतूल अज़रा सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। मैं आज के दिन की मुनासबत से धरती टीवी के प्लेटफॉर्म से आपकी जानिब से, आपकी पूरी टीम की जानिब से तमाम आलम इस्लाम की खिदमत में हदिया तबरीक पेश करना चाहती हूँ। बीबी सैयदा फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की कायनात में आमद की बेहद मुबारकबाद। तमाम आलम इस्लाम की खिदमत में, मुहिब्बान अहले बैत और मोहम्मद अलैहिस्सलाम की खिदमत में और बिलखुसूस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख़ास व ख़ास बारगाह में बीबी की, उनकी दुख्तर की, उनकी बेटी की, उनकी आँखों की ठंडक की, उनके जिगर गोशे की कायनात में आमद की बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ और दुआ गो हूँ कि परवरदिगार आलम आप लोगों ने ये जो बीबी के जिक्र की महफिल सजाई है, परवरदिगार आलम आपके जिक्र को अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए और आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। मैं बीबी का जिक्र करने से पहले एक मिसरा बीबी की शान में अर्ज करना चाहती हूँ, फिर आपने जो सवाल किया गुफ्तगू से मुसलसल हो जाऊंगी। क्या शान है बीबी की जिनके लिए कहा गया हया की देवी वफा की आयत हिजाब की सलसबील ज़हरा, कहीं है मासूमियत का साहिल कहीं शराफत की झील ज़हरा, ज़माने भर की अदालतों में निसा की पहली वकील ज़हरा और हुजूर ज़हरा बशर से हटके पैगंबरों के सलाम भी हैं कि इसके साए में पलने वाले हुसैन जैसे इमाम भी हैं। सुभान अल्लाह। मैं क्या जिक्र करूं उस बीबी का कि जिसको परवरदिगार आलम के नबी, वो नबी जो वमा यंतिक़ु अनिल हवा की मंजिल पर फाइज है, जिनके लिए अल्लाह ने कुरान में कहा कि ये मुस्तफ़ा कलाम नहीं करते, वही के बगैर बात नहीं करते, जिसके चुप रहने का नाम किताब और जिसके बोलने का नाम कुरान हो, उसे हमारी शरीयत में मोहम्मद मुस्तफ़ा कहते हैं। वो हस्ती जिस बीबी को कह फातिमा तो बज़अतु मिन्नी, फातिमा मेरा टुकड़ा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है। बीबी को कहते थे कुर्रत आइनी रसूल, रसूल अल्लाह की आंखों की ठंडक है वो बीबी कि जब हम बीबी को देखते हैं तो रसूल अल्लाह खड़े हो जाते थे। जब बीबी, जब कभी भी, ये नहीं कि जब बड़ी हो गई, जब कभी भी, बचपने से लेकर जब तक बड़ी हो गई, जब कभी भी रसूल अल्लाह के पास तशरीफ लाती थी, रसूल अल्लाह अपनी जगह को छोड़कर खड़े हो जाते थे। न सिर्फ खड़े हो जाते थे बल्कि आगे बढ़कर आपका इस्तकबाल करते थे और अपनी जगह छोड़कर बीबी को अपनी जगह पर तशरीफ फरमा कर दिया करते थे। ये बेटी की ताजीम नहीं थी। अगर बेटी की ताजीम होती तो आज हर बाप इस तरह से अपनी बेटी की ताजीम करता हुआ नजर आता। ये फातिमतुज़ ज़हरा के उस मकाम की ताजीम थी जो परवरदिगार आलम ने आपका मुतय्यन किया है कि परवरदिगार आलम ने बीबी को कायनात की औरतों की सरदार बनाया, सय्यदतुन निसाइल आलमीन। हाँ, हम इस बात पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसानमंद हैं, बिल्कुल, क्योंकि अरब का माशरा आप सब जानते हैं, हम सब जानते हैं, नाजरीन जो देख रहे हैं वो जानते हैं, मुझसे बेहतर जानते हैं कि अरब का माशरा वो था कि लोग बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया करते थे। और एक बेटी है वो बाप की गोद में है, बाप एक गड्ढा खोद रहा है और वो रेत उड़कर उसकी दाढ़ी पर लग रही है, बच्ची उसको साफ कर रही है। उसे नहीं पता कि अभी ये मुझे इसी में दफन कर देगा, लेकिन वो दफन कर दिया करते थे। ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायनात में सुन्नत को जारी किया कि बेटी बाप के लिए रहमत होती है। आज किसी भी मजहब का शख्स हो, किसी भी मसलक से ताल्लुक रखने वाला शख्स हो, उसकी जितनी भी औलाद हो, आप किसी मर्द से सवाल कीजिए, आप जाहिर है कि मिलना जुलना आपका लोगों से रहता है, बातचीत रहती है, आप सवाल करें तो आपको 70% मर्द यही कहेंगे कि मैं अपने बेटों से ज्यादा अपनी बेटी से मोहब्बत करता हूँ, क्योंकि बेटी बाप के लिए रहमत होती है और रहमत का कोई हिसाब नहीं होता, नेमत का हिसाब होता है। तो बेटी, रसूल अल्लाह ने ये कायनात को बताया कि औरत का क्या मकाम है, औरत का क्या मर्तबा है। और बीबी खतीजतुल कुबरा का आपने जिक्र किया, क्या मकाम है मेरी बीबी का, कि हम बीबी को भी तो खिराज पेश करें ना कि बीबी सैयदा बीबी खतीजतुल कुबरा की आगोश में तशरीफ लाई है। बीबी खतीजा का इतना बड़ा मकाम है कि अल्लाह ने आपको बेटी अता की, कायनात की औरतों की सरदार, शौहर अता किया नबियों का सरदार, बेटी अता की कायनात की औरतों की सरदार, दामाद अता किया वलियों का सरदार, नवासे अता किए जवानाने जन्नत के सरदार।
हजार नवासियां अता की ज़ैनब व कुलसूम जैसी। बीबी खतीजतुल कुबरा ने अपने घर में पाल कर, वो जो लोग ले जाते थे दफन करने के लिए, उनकी माएँ छुप कर लाके बीबी को दे दिया करती थी। कितनी ऐसी बेटियां हैं आज दुनिया की, जितने भी एनजीओज हैं, वेलफेयर हैं जो काम कर रहे हैं, वो बीबी को सलाम पेश करें कि बीबी ने सबसे पहले बुनियाद रखी है एनजीओ की, वेलफेयर की, हमारी सोसाइटी में, कि किस तरह से बगैर किसी को पता चले मख्फी रख के जब वो ले जाते थे तो कुछ माएँ ऐसी होती थी कि चुपके से लाके बीबी को दे दिया करती थी और बीबी ने पाल कर बड़ी कर दी बेटियां। दुनिया को पता नहीं चला कि ये बीबी की अपनी बेटियां हैं या वो बेटियां जो लोग लाकर इनको दे दिया करते थे। ये मकाम है। और बीबी खतीजतुल कुबरा जो मलिकतुल अरब होते हुए, सैयदतुत तुज्जार, बिजनेस वुमन होते हुए बीबी रसूलुल्लाह के पास जाती थी गारे हिरा। आप अगर गई हैं ज़ियारत करने, खुदा करे बार बार जाए। मैं आज के दिन से दुआ गो कि जो लोग गए मक्का मदीना, नजफ अशरफ, करबला मुअल्ला की ज़ियारत करने, अल्लाह करे बार बार जाए। जो नहीं गए खुदा करे कि वो जाएं और जाकर देखेंगे। जब आप गारे हिरा पे जाएंगे तो आज तो रास्ता बन गया है, लेकिन फिर भी बड़ी देर लगती है जाने में, 1.5 घंटे का सफर अब भी है ऊपर जाने में। उस वक्त कितना वक्त लगता था, लेकिन वो जो मलिकतुल अरब थी वो कई कई घंटों का सफर तय करके गारे हिरा पे जाती थी। आपके पांवों में छाले पड़ जाते थे। एक मरतबा जब जा रही थी तो अल्लाह ने जिब्रील को नाजिल किया, अभी आधे रास्ते में थी, कहते हैं मुस्तफ़ा जैसे ही खतीजा यहाँ पर आए तो कहिएगा अल्लाह ने आपको सलाम भेजा है। ये वो बीबी है, तभी तो हम कहते हैं सलामुल्लाह अलैहा, जिन पर अल्लाह ने सलाम नाजिल किया। 5 बरस की उम्र में बीबी सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा अपनी माँ को याद कर रही थी, क्योंकि आप 5 बरस की उम्र थी और बीबी इस दुनिया से आपकी माँ चली गई थी। तो आपने देखा कि आसमान पे अल्लाह ने ज़ियारत कराई। देखा बीबी ने कि बुलंद तरीन एक कसर है, सोने चांदी फिरोजे अकीक ज़मर्रुद से तराशा हुआ एक बुलंद तरीन पहाड़ है, उसमें कसर है, उसमें बीबी की वालिदा खतीजतुल कुबरा तशरीफ फरमाती और अल्लाह ने सलाम भेजा। तो ये दोनों बीबियां वो हैं जिन पर परवरदिगार आलम ने अपने सलाम को नाजिल किया। तो बीबी खतीजतुल कुबरा वो खातून, इतना दौलत, इतनी सरवत, इतना पैसा, सब कुछ आपके घर में, कि आज के आलिशान घर क्या होंगे उस जमाने में, कि बीबी के घर की दूसरी मंजिल को जब हम देखते हैं तो जिस तरह से आसमान पर नक्श होते हैं वो बीबी के घर की दूसरी मंजिल पर थे। चांद सितारे की तरह, आसमान की तरह फिरोजी रंग का वो नक्श बीबी के घर में, और रेशम के पर्दे बीबी के घर में जो है वो हुआ करते थे। हजारों खानदान की कफील थी मेरी बीबी, हजारों गुलाम और कनीजे बीबी के पास हुआ करती थी। और जब रसूलुल्लाह की मोहसिने इस्लाम बनी, रसूलुल्लाह का साथ दिया, तो ऐसे साथ दिया कि रसूलुल्लाह उदास है, कहते हैं खतीजा अरब में मक्के में कहत साली है, या मैं परेशान हूं इनकी हालत देखे, कहा ले जाइए ये दौलत। और मिसाल दी गई कि अपनी तिजोरियों को खाली करवा दिया और कहा इस तरह से सोने चांदी का एक पहाड़ बन गया, एक दीवार बन गई। तो कहा गया ले जाइए दौलत और बांट दीजिए अरब वालों में। खतीजा को नहीं चाहिए वो दौलत जो मोहम्मद और खतीजा के दरमियान में दीवार पैदा कर दे। अल्लाह ने आपको इस मोहब्बत का इतना बड़ा सिला अता किया कि अल्लाह ने आपकी गोद में साहिब तथहीर जैसी बेटी, सैयदा फातिमातुज़ ज़हरा जैसी बेटी आपकी गोद में परवरदिगार आलम ने अता की है। 3 साल तक शेब अबू तालिब ने बॉयकॉट हुआ बीबी का, तो वो बीबी जो अरब की अमीर तरीन खातून थी, जिसके बड़े बड़े घरानों से रिश्ते आते थे, बड़े बड़े बादशाहों से रिश्ते आते थे, वो फाके काटती रही और बायकॉट किया था अरब की औरतों ने। आज बीबी की विलादत है तो मैं ज्यादा बोल गई हूँ शायद, लेकिन बस उनको तकलीफ, उनको ईजा देते रहे वो लोग, क्योंकि कमजर्फ थे वो लोग जो नबी करीम की जात को सादिक अमीन मानते थे, उनकी जात पे ईमान नहीं लाते थे, फिर भी अमानतें उनके पास रखते थे, लेकिन स्टिल उन पे इल्जामात लगाया करते थे। एक बेऔलादी का इल्जाम भी लगाया गया। अल्लाहु अकबर। अभी हम ज़ाहिर बीबी पाक के रूप में उनके जब उनको अता किया अल्लाह ने नबी करीम को, तो वो मोहसिना इस्लाम होने का इतना बड़ा धुल गए वो सारे इल्जामात जो थे। नात शरीफ सुनेंगे, अब्सार से इस बात को आगे बढ़ाएंगे। अब्सार कौन सी नात सुनाएंगे? नात सुनाएंगे या मनकबत सुनाएंगे? मनकबत बुधायो। जी जी। खुदा जो कसम फातिमा फातिमा, खुदा जो कसम फातिमा फातिमा, हर एक रंजो गम हर मरज जी दवा, खुदा जो कसम फातिमा फातिमा, खुदा जो कसम फातिमा
فاطمہ نبی جی دعا خاص رب جی عطا خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ چیو مصطفیٰ لازمی آگے حرمت بلندہ ہے مریم سارا جی عظمت چیو مصطفیٰ لازمی آگے حرمت بلندہ ہے مریم سارا جی عظمت مگر فاطمہ مجھ سب خاں جدا خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ بلا شک جے آگن جوانان جنت انن جی زہرا جے قدمر میں جنت بلا شک جے آگن جوانان جنت انن جی زہرا جے قدمر میں جنت ملو اہڑو رتبو نہ زہرا سوا خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ اے محمد چیو جے نہ حیدر ہو جے گا نہ مردن میں کوہن برابر ہو جے گا محمد چیو جے نہ حیدر ہو جے گا نہ مردن میں کوہن برابر ہو جے گا علی تاج سرے سیدہ خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ خدا جو قسم فاطمہ فاطمہ نام بطول سنتے ہی تعظیم سے اٹھو نام بطول سنتے ہی تعظیم سے اٹھو یوں بھی ادا کیا کرو سنت رسول کی ایک دفعہ بیئر تا سبنی کے بھلیکار چونداسیں ऐं ذکر नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐं संदन आले मुबारक जे हवाले सां बिलख़ुसूस पाक साइण जे हवाले सां करे रहिया आहियूं ऐं असांजी जेका वक़्त ऐं हैसियत आहे उन जे हिसाब सां असां चाहियूं था त पाक साइण जो ज़िक्र कयूं नबी करीम जो ज़िक्र कयूं ऐं ॿियो वरी अॼु जुमो ऐं फ्राइडे आहे त अॼु स्पेशल ट्रांसमिशन पाक साइण जे हवाले सां करे रहिया आहियूं छो त अॼु 20 जमादुल सानी आहे अॼु पाक साइण जे ज़हूर जो संदन विलादत जो ॾींहुं आहे त सभ खां अॻु पे त मां पुछणु चाहींदसि तव्हां खां कैसा रिश्ता था बाप और बेटी का क्योंकि ऐसा कोई बाप हमने और नहीं देखा तारीख में जो अपनी बेटी की ताज़ीम के लिए उठ खड़ा हो क्या ये सुन्नत है क्या उम्मत को भी वही चीज़ करनी है अगर हम रहमतुल आलमीन और सैयदतुन निसाइल आलमीन के रिश्ते की बात करते हैं तो आपका और आपके बाबा से रिश्ता जो था वो बहुत ज़्यादा आपके बाबा के साथ मोहब्बत थी लेकिन जो आपने ताज़ीम की बात की वो ताज़ीम बाप और बेटी की मोहब्बत के हवाले से या बाप बेटी के हवाले से नहीं थी वो ताज़ीम थी कि एक नबी जो है वो मेरी शहज़ादी को एक बेहतरीन जुमला एक आलिम दीन ने कहा कि अगर नबी औरतों में कोई नबी होता तो सैयदा कौनैन होती क्योंकि औरतों को नबूवत नहीं मिली लेकिन मेरी शहज़ादी का भी वही रुतबा है क्योंकि आप रिसालत के कामों में आपके साथ साथ हैं अगर हबीब खुदा पत्थर खाते हैं तो मेरी शहज़ादी उन पत्थरों को जो खून निकलता है जिस्म से लहू बहता है मेरी शहज़ादी उनको साफ़ करती है अगर रसूल खुदा को लोग ताने देते हैं और मेरी शहज़ादी उनकी दिलजोई करती है
اور خواتین میں ان کا میسج کنوے کرتی ہے. آپ کی طرف سے جو امت ہے اگر آپ کو پریشان کرتی ہے تو وہ امت کے ساتھ انٹریکشن کر کے میری شہزادی عورتوں کے ساتھ بات کر کے اس چیز کو کم کرنے کی کوشش کرتی ہیں. آپ میری شہزادی کا اور رسول خدا کا رشتے کی بات کریں تو رسول خدا کو جب آج ولادت کا دن ہے, رسول خدا کو جب معراج پر آپ گئے ہیں تو معراج سے جو تحفہ لے کر آئے ہیں, ایک سیب یا انار کہا جاتا ہے, وہ لا کر بی بی خدیجۃ الکبریٰ کو دیا ہے. وہ ہیں سیدۃ النساء العالمین, کہ میری شہزادی اس کے بعد یہ بشارت ہے کہ کوثر عطا ہوگی. ہاں, اس کے بعد پروردگار عالم نے جب اہل مکہ, اہل قریش جو ہے وہ تانے دیا کرتے تھے رسول خدا کو کہ آپ لا اولاد ہیں, لا ولد رہیں گے, کیونکہ یہ بہت خطرناک قسم کا تانا ہوتا ہے ایک شادی شدہ جوڑے کے لیے, ایک مرد کے لیے, ایک عورت کے لیے, کہ اگر آپ اسے بولیں کہ تم تو بے اولاد ہو. اور لوگ جو ہیں وہ تانے ہی دیتے ہیں. اور جو رحمت للعالمین ہو تو رب کائنات کو کب گوارا ہو کہ میرا محبوب نبی جو ہے وہ اداس ہو. تو رب کائنات نے فاطمہ الزہرا کی صورت میں کوثر آیت کوثر نازل کی, سورہ کوثر نازل کی, جو کہ قرآن کی سب سے چھوٹی سورہ ہے. اگر ہم سورہ کوثر کی بات کرتے ہیں سب سے مختصر ترین سورہ قرآن کا ہے, مگر اس سورہ کوثر کی صورت میں پروردگار عالم نے رسول خدا کو نا ختم ہونے والی امامت کا سلسلہ جاری کیا فاطمہ الزہرا سے, کہ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ میری شہزادی سے جو ہیں وہ ان سے جو چلے ہیں وہ 9 امام متولد ہوئے ہیں. اگر سلسلہ امامت کو دیکھا جائے تو 9 امام متولد ہوئے ہیں, حسن حسین ہے, اس کے بعد سلسلہ امامت جاری ہے. تو میری شہزادی کونین کا کیا کہنا. اگر ہم آج کی روشنی میں, آج کے جو ہمارا دور چل رہا ہے جس میں ہم زندگی جی رہے ہیں, اگر ہم آج کی روشنی, آج کے اس دور میں کسی چیز کو آئیڈلائز کرتے ہیں اپنی شہزادی کے کیریکٹر کو, کہ ایک عورت کو کیسے زندگی بسر کرنی چاہیے, ایک عورت کو اپنے شوہر کے ساتھ کیسا رویہ رکھنا چاہیے, اپنے بچوں کی کیسی تربیت کرنی چاہیے, تو میں بہت مختصراً یہ بیان کروں کہ جب میری شہزادی رخصت ہو کر گھر آئی ہے اور مولا کائنات سے رسول خدا نے اگلے دن پوچھا کہ آپ نے فاطمہ کو کیسا پایا, تو حیدر کرار کہتے ہیں کہ میں نے فاطمہ کو عبادتوں میں اپنے ساتھ بہترین مددگار پایا. سبحان اللہ, بہترین مددگار پایا. اور اگلے ہی دن جب رخصت ہو کے گھر آتی ہیں تو ایک سائل دروازے پر آواز دیتا ہے اور اپنا جو جوڑا ہوتا ہے شادی کا وہ آپ خیرات کر دیتی ہیں. سبحان اللہ. یہ ایک بہت بڑی مثال ہے. ہم لوگ آج کے جو ہماری خواتین ہیں جتنی بھی سخیوں کوئی شادی کا اپنا جوڑا خیرات میں یا کسی کو سخاوت اور کرامت میں یہی فرق ہے. کریم تو ان کی ذات ہے, وہی یہ کرامتیں کر سکتے ہیں, وہ ڈونیٹ نہیں کرتے. لیکن میری شہزادی سکھا رہی ہے. اس کے بعد مولا کائنات سے کبھی بھی زندگی میں کوئی فرمائش نہیں کی. مولا کائنات فرماتے ہیں, فاطمہ پوچھتے ہیں کہ فاطمہ آپ نے کبھی زندگی میں مجھ سے کوئی فرمائش نہیں کی, میں چاہتا ہوں آپ مجھ سے کوئی چیز مانگیں یا کسی چیز کی فرمائش کریں. میری شہزادی وہ شہزادی ہے, یہ جینے کا سلیقہ سکھا رہی ہیں. مولا متقیان علی ابن ابی طالب شجاع ابن شجاع جنگوں سے مال غنیمت کتنی تعداد میں ملتا تھا مگر سب خیرات کر کے آتے تھے. سب جب خیبر ہوئی ہے, مولا نے قلعہ فتح کیا ہے, سب سے زیادہ مال و زر مولا کو ملا ہے, مولا نے تمام کا تمام خیرات کر دیا. اور جب گھر آئے ہیں تو خالی ہاتھ آئے ہیں. اور میری شہزادی نے خالی ہاتھ دیکھ کر شکایت نہیں کی, لڑائی جھگڑا نہیں کیا اپنے شوہر سے کہ بھائی خالی ہاتھ کیوں آ گئے, اتنا مال و زر, آپ تو فاتح جنگ ہیں, آپ کو تو سب سے زیادہ ملا ہوگا, لیکن آپ خالی ہاتھ کیسے آ گئے. مگر میری شہزادی اپنی زبان پر ایک بھی شکایت کا جملہ نہیں لے کر آئیں. سبحان اللہ. اور یہ ہمارے لیے آج کی جو عورتیں ہیں ان کے لیے مشل راہ ہے یہ چیز. بالکل. اور میری شہزادی کیسے سکھا رہی ہے تربیت, ہم کیسے اپنی شہزادی کو آئیڈلائز کرتے ہیں بچوں کی تربیت کے لیے, کہ جب حسنین کریمین بیمار پڑتے ہیں تو میری شہزادی منت کے 3 روزے رکھتی ہیں. شہزادی نے تمام گھر والے روزے سے ہوتے ہیں, اور جب افطار کے وقت, عین افطار کے وقت سائل آتے ہیں, دروازے پر دق الباب ہوتا ہے, تو تمام کھانا جو افطار میں تناول فرمانا تھا وہ اٹھا کر خیرات کر دیا جاتا ہے. ایک دن سائل کہتا ہے میں بہت دنوں سے بھوکا ہوں اور میں نے کچھ بھی نہیں کھایا, تو پہلے بی بی خیرات کرتی ہیں, پھر مولا خیرات کرتے ہیں, پھر بچے بھی ان کا دیکھا دیکھی خیرات کر دیتے ہیں. یہاں پر ہمیں 2
نظریے مل رہے ہیں اس واقعے سے. ایک تو بی بی سکھا رہی ہیں کہ دیکھو اگر کوئی پریشانی آ جائے, اگر کوئی مشکل ہو, اگر کوئی جیسے بچے بیمار ہو جاتے ہیں, ماں کے لیے وہ سب سے کٹھن وقت ہوتا ہے. بچے جب بیمار ہوتے ہیں ماں کے ہوش باختہ ہو جاتے ہیں. تو وہ کہہ رہی ہیں کہ دیکھو اگر بچوں کی طبیعت خراب ہے, گھر میں ایسی سچویشن آ جائے تو نماز سے مدد لو یا دین سے مدد لو. روزے رکھے, دین کا عمل ہے, ایک دین کا ایک حصہ ہے, اصول دین ہے, ٹھیک ہے. تو وہ یہ سکھا رہی ہیں, اور پھر آگے سے یہ سکھا رہی ہیں کہ دیکھو آپ جب سائل دروازے پر آ جائے تو اس کو خالی ہاتھ نہیں لوٹاؤ. وہ دیتی ہیں, ان کے پیچھے پیچھے ان کے بچے بھی خیرات کر دیتے ہیں. تو ہمیں ان کی زندگی سے اتنی بہترین, ہمیں کہیں پر کسی اور شخصیت کی طرف جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمارے پاس خاتون جنت کی وہ پرسنالٹی ہے کہ جو ہم ہر دور کے لیے, مطلب ایک بیٹی کے روپ میں دیکھیں, اگر ایک زوجہ کے روپ میں دیکھیں, اور ایک ماں کے 3 ہی ادوار ہوتے ہیں خواتین کے نارملی, کہ سب سے پہلے ایک بیٹی کے روپ میں آتی ہے اگر کسی کے گھر میں آتی ہے, اس کے بعد شادی ہوتی ہے, زوجہ بن جاتی ہے, اس کے بعد اللہ تعالیٰ اگر اس کا ایک درجہ اور اپ گریڈ کرتا ہے تو وہ ماں بن جاتی ہے. تو اگر ان 3 ادواروں میں دیکھیں تو میری شہزادی کی حیات طیبہ بہترین نمونہ عمل نظر آتی ہے ہمیں. بالکل بالکل. آپ نے فرمایا کہ 9 امام جو ہیں ان کی شکم سے آئے, 9 یا 11؟ 9 امام متولد ہوئے. بی بی کے شکم سے تو 2 امام متولد ہوئے, امام حسن اور امام حسین. ان سے جو نسل چلی, کیونکہ امام جو ہیں وہ 9 ہیں. ہاں بالکل. مولا کائنات جو ہیں وہ ان کے شوہر ہیں, اور ان کے بیٹے حسنین جو ہیں ان سے جو آگے نسل چلی ہے وہ 9 امام متولد. بالکل بالکل, بے شک. آپ سے بھی پوچھوں گی ہرا, آپ بھی ہمیں بتائیے جو قرآن مجید میں بی بی کے حوالے سے ذکر ہے یا اہل بیت کے حوالے سے جو ذکر ہے, کون سے سورہ ہیں, ان میں کیا ذکر ہے؟ بالکل. آج کیونکہ بی بی کی ولادت کا دن ہے, بس ایک بات عرض کر کے پھر قرآن سے انشاءاللہ پروردگار عالم نے جو قصیدہ خوانی کی ہے قرآن مجید میں اہل بیت کی اور بی بی فاطمہ الزہرا کی. جب بی بی اس کائنات میں تشریف لائیں, بی بی خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا کی آغوش مطہر میں جو بات میں عرض کری تھی کہ بائیکاٹ کر دیا تھا, تو خواتین مکے کی بات نہیں کرتی تھیں بی بی خدیجہ سے, کیونکہ وہ ناراض تھیں کہ انہوں نے بڑے بڑے بادشاہوں کے رشتے وہی خواتین لے کر آتی تھیں. تو بی بی نے ٹھکرا دیا, اور ان کے بقول کے عبداللہ کے در یتیم سے جو ہے وہ بی بی نے اپنا عقد کیا. تو بی بی بڑی تنہا تھیں, لیکن ان کے شکم میں جب وہ بچی تھی وہ ایک مستور تھی, اتنی پاک و پاکیزہ طیب و طاہر کہ وہ بی بی سے گفتگو کرتی تھی, جو دنیا میں آنے سے پہلے اپنی ماں کی مددگار تھی, اپنی ماں کی مونس و یاور تھی, اسے فاطمہ الزہرا کہتے ہیں. اور جب بی بی اس کائنات میں تشریف لائی تو وہ جو حجرہ تھا جہاں پہ بی بی خدیجۃ الکبریٰ موجود تھی, اس سے اتنا نور بلند ہوا, اتنا نور بلند ہوا کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہر گھر میں مکے کے وہ نور بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا کی آمد کا جو تھا وہ پھیل گیا ہے پورے مکے میں, اور اس نور سے ایک نور بلند ہوا. اور پھر بتایا جاتا ہے, روایات اور تاریخ بتاتی ہے کہ پروردگار عالم کی جانب سے اس حجرے میں بی بی خدیجہ کو مبارکباد دینے کے لیے 4 بیبیاں تشریف لائیں, جس میں حضرت مریم جو خود بطول ہیں, حضرت عیسیٰ کی والدہ گرامی, کیا مقام ہے. پورا سورہ حضرت مریم کے نام پہ پروردگار عالم نے قرآن مجید میں جو ہے وہ نازل فرمایا. حضرت مریم, حضرت سارہ, حضرت آسیہ اور عقد حضرت موسیٰ جناب کلثوم, یہ 4 بیبیاں تشریف لائیں. اور جب بی بی سیدہ بی بی خدیجہ کی آغوش میں تشریف لائیں تو آپ نے ایک لمبا سجدہ کیا آتے ہی ساتھ کائنات میں, اور گواہی دی, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ وان ابی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ وحدہ لا شریک ہے, اور میرے بابا اس کے رسول ہے, میرے بابا اس کے نبی ہے, اس کی نبوت اور رسالت کے مالک ہے. اور پھر بی بی کے لیے 10 سورے اور تشریف لائیں, اور پہلی غذا جو بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی بنی, جو آپ کو پہلی غذا پیش کی گئی, وہ آب کوثر تھا. اور کیونکہ سورہ کوثر بی بی, اب قرآن کی جانب جب ہم آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ کوثر جو آپ نے ابتدا میں ہی عرض کیا تھا کہ سورہ کوثر کی عملی تفسیر ہے بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا, کہ جب وہ لوگ خاکم بدہن نعوذ باللہ من ذالک رسول اللہ کو, کائنات کے نبی کو, جہاں جہاں تک خدا کی رب العالمینیت ہے وہاں تک محمد مصطفیٰ کی رحمت للعالمینیت ہے, یہ چاہے تو دنیا کو صاحب اولاد کر دیتے ہیں, کہ وسیلے سے اللہ کیا نہیں کر سکتا.
اس نبی کو جب وہ لوگ تانا مارا کرتے تھے اور نعوذ باللہ آپ کو کہتے تھے کہ آپ ابتر ہیں، آپ مقتول نسل ہیں، مصطفیٰ اداس ہو گئے. ہم اپنے محبوب کو جب اداس نہیں دیکھ سکتے تو اللہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اس کے محبوب کی آنکھوں میں آنسو ہو؟ جو محبوب کبریا ہو اسے مصطفیٰ کہتے ہیں. رسول اللہ کی آنکھوں میں آنسو تھے. آپ جب اپنے گھر میں آئے تو زمین پر نظریں جھکا کر بیٹھے ہوئے تھے، قدموں میں کسی کے پروں کی سرسراہٹ محسوس ہوئی. دیکھا جبریل ہے جو کہہ رہے ہیں مصطفیٰ آپ نے اداس نہیں ہونا. یہ 5واں سال تھا بعثت کا، 45 برس کی عمر میں اللہ نے سورہ کوثر کو نازل کیا اور اللہ کہہ رہا ہے آپ نے اداس نہیں ہونا. بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. مصطفیٰ ہم نے آپ کی محبت میں قانون تبدیل کر دیا، سنت کو تبدیل کر دیا. اب دنیا کی نسلیں بیٹوں سے چلیں گی لیکن اللہ سنت قائم کر رہے آپ کی نسل بیٹی سے چلے گی. سبحان اللہ. دنیا کی نسلیں بیٹوں سے چلیں گی لیکن آپ کی نسل بیٹی سے چلے گی. اور جب رسول اللہ یہ وہ بی بی ہے، میں بی بی کی بارگاہ میں خراج پیش کروں کہ وہ بی بی ہیں جو رسول اللہ کی نسل کی بقا کی ضمانت ہے، جن کی وجہ سے آج تک نسل رسول باقی ہے. میں خود سید زادی ہوں، آپ ہم سب جو لوگ ہیں ہم شکریہ ادا کریں بی بی کا کہ ان کی وجہ سے آج ساری کائنات میں سعادات موجود ہیں. بی بی کی نسل باقی ہے اور یہ نسل کثیر سے مراد، کوثر سے مراد نسل کثیر، نسل سیدہ. اور یہ سورہ وہ ہے کہ جب کعبے کے دروازے پر لٹکا دیا گیا، وہ سبا معلقات آپ جانتی ہوں گی، وہ 7 قصیدے جو ایک مرتبہ سال میں کعبے میں لٹکا دیے جاتے تھے جب میلہ لگتا تھا، کیونکہ عرب والے اپنے آپ کو بڑا قصیدہ گو سمجھتے تھے اور بہت بڑا سمجھتے تھے کہ بولنے میں تو ہمارا کوئی سان ہی نہیں ہے. لیکن رسول اللہ نے جس سال سورہ کوثر کو کعبے کے دروازے پر لٹکا دیا، اس سال کوئی اور چیلنج کیا ان لوگوں کو، جیسے قرآن میں موجود ہے کہ اگر تم نہیں مانتے کہ میں اللہ کا نبی ہوں فاتو بمثل ھذا القرآن، اس قرآن کی مثل لے کے آؤ. وہ نہیں لا سکے. اللہ نے کہا مصطفیٰ ان سے کہیے قرآن کی مثال نہیں لا سکے، قرآن جیسے 10 سورے لے کے آؤ. فاتو بھی عشر سورے من مثلہ، اس قرآن جیسے 10 سورے لے کے آؤ. نہیں لا سکے. اللہ نے اعلان کیا مصطفیٰ ان سے کہہ دو فاتو بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ، کہ اس پورے قرآن کا جواب نہیں لا سکتے، 10 سورے کا جواب نہیں لا سکتے، اس چھوٹے سے سورے کا جواب لے کے آؤ اللہ کے سوا. وادعوا شہداءکم من دون اللہ، اللہ کے سوا جس کسی کو چاہے اپنا مددگار بنا دو. اس سورے کا جواب لے آؤ. 1400 برس گزر گئے لیکن اس سورے کا جواب نہیں آ سکا، کیونکہ جس بی بی کی شان میں نازل ہوا تھا وہ بی بی معجزہ، جس ہاتھ سے لکھا گیا وہ مولائے کائنات کا ہاتھ معجزہ، یہ قرآن کی آیات معجزہ، کلام معجزہ، تو کیسے کسی کی سمجھ میں آ سکتا تھا. اور پھر قرآن کو ہم دیکھیں تو سورہ رحمان میں آیت نمبر 19، 20، 21 پروردگار عالم ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ خدا کہہ رہا مرج البحرین یلتقیان بینہما برزخ لا یبغیان فبأی آلاء ربکما تکذبان. علامہ جلال الدین سیوطی تفسیر در منصور سے بیان کر رہی ہوں کہ آپ فرماتے ہیں رسول اللہ سے، مکتب اہل بیت سے آپ کا تعلق نہیں ہے، لیکن کیونکہ ان کی محبت جس دل میں موجود ہو پھر وہ حق ہی بولتا ہے اور سچ ہی بولتا ہے. وہ فرماتے ہیں کہ اس آیت میں مرج البحرین یلتقیان، اللہ کہہ رہا ہے سورہ رحمان میں اللہ نے 2 نور کے دریاؤں کو ملایا. اللہ نے 2 نور کے دریاؤں کو ملایا اور ان کے درمیان ایک حد فاصل قائم ہے کہ ایک دوسرے سے کبھی تجاوز نہیں کرتے. اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو علامہ جلال الدین سیوطی تفسیر در منصور میں فرماتے ہیں کہ رسول اللہ سے جب پوچھا گیا یہ کون سے 2 نور کے دریا ہیں تو رسول اللہ نے فرمایا وہ علی و فاطمہ، وہ 2 نور کے دریا علی اور فاطمہ ہے. اور کہا کہ یہ برزخ کیا، بینہما برزخ، ان کے درمیان وہ برزخ جو ان دونوں کو ملائے گا وہ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. فبأی آلاء ربکما تکذبان، تم اپنے رب کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے. اور پھر آگے اللہ کہہ رہا ہے کہ یخرج منہما اللؤلؤ والمرجان فبأی آلاء ربکما تکذبان، کہ پروردگار عالم نے جب ان 2 نور کے دریاؤں کو ملایا تو ان سے اللہ نے لؤلؤ اور مرجان خارج کیے. لؤلؤ سے مراد سرخ موتی، مرجان سے مراد سبز موتی. یہ پروردگار عالم تعریف کر رہا ہے بی بی سیدہ امام علی اور آپ کے خانوادے، آپ کے بچے امام حسن امام حسین کے سرخ رنگ امام حسین سے منسوب ہے اور سبز رنگ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام سے منسوب ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ ان کی قصیدہ خوانی کر رہا ہے قرآن مجید میں کہ پروردگار عالم آیہ مودت میں سورہ آل عمران میں ارشاد فرما رہے رسول اللہ پہ آپ نے وحی کی پروردگار عالم نے کہا مصطفیٰ سے کہہ دیجئے قل سورہ شورا
कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल कुर्बा, मैं तुमसे अजर रिसालत कुछ नहीं मांगता सिवाय इसके कि मेरे अकरबा से मवद्दत इख्तियार करो। हम देख रहे हैं आया तत्हीर में अल्लाह इस खानवादे की पाकीज़गी तहारत की गवाही देता हुआ नजर आता है। इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैत व युताहिरुकुम तत्हीरा। हम देखते हैं कि परवरदिगार आलम इस खानवादे को जब मुबाहिरा के मकाम पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस्लाम को, और ईसाइयों के सामने जब उन्होंने चैलेंज किया तो रसूलुल्लाह से अल्लाह ने कह दिया, मुस्तफ़ा आप इनसे कह दीजिए फ़कुल तआलू नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजल लअनतुल्लाहि अलल काज़िबीन। मुस्तफ़ा इनसे कहिए तुम अगर नहीं मानते तो तुम अपने बेटों को ले आओ, हम अपने बेटों को ले आए, तुम अपने नफ्सों को ले आओ, हम अपने नफ्सों को ले आए, तुम अपनी औरतों को ले आओ, हम अपनी औरतों को ले आए, और इनसे कह दो कि झूठों पर कयामत तक अल्लाह की लानत है। तो रसूल अल्लाह जब लेकर चले तो दुनिया ने देखा कि वो ईसाइयों के सामने जब रसूल अल्लाह लेके चले मुबाहिरे के मकाम पर, तो रसूल अल्लाह बेटों के मकाम पे इमाम हसन और इमाम हुसैन को लेके चले गए, औरतों के मकाम पर सैयदतुन निसाइल आलमीन फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को लेकर गए। और जब बात आई जान की, नफ्स की, तो रसूल अल्लाह हजरत मौला कायनात अली मुर्तजा को लेकर चले गए। लेकिन यहाँ पर एक मजे की बात यह जिससे मुझे बहुत लुत्फ आता है और इंशाअल्लाह आप भी महसूस होंगी। मैं सोचती हूँ कि मुबाहिरे की तरतीब ऐसे थी कि सबसे आगे रसूल अल्लाह थे, दाहिने इमाम हसन का हाथ पकड़े हुए थे, गोद में इमाम हुसैन थे, उसके पीछे बीवी सैयदा थी और सबसे पीछे मौलाए कायनात थे। मैं कहूँ वो अली जो हर मैदान में सबसे आगे आगे रहने वाले, शाहिला फतह, शह सवार बद्र ओहद, मुश्किल कुशा, शेर खुदा, हाजत रवा, वलीउल्लाह अली मुर्तजा यासूबुद्दीन खलीफतुल मुस्लिमीन, ये वो मौलाए कायनात साहिब जुल्फ़िकार जिनके लिए परवरदिगार आलम ने मैदान ओहद में जुल्फ़िकार को नाजिल किया और एक नारा लगाया। अल्लामा इकबाल ने जब वादिए इश्क में परवाज की तो कहा शाह मर्दा शेर यज़दा कुव्वत परवरदिगार ला फता इल्ला अली ला सैफ इल्ला जुल्फ़िकार। वो अली पीछे क्यों है? तो रसूल अल्लाह बताना चाहते थे, मैं तारीख में लिखवाना चाहता हूँ कि मैंने मुबाहिला अली की शुजाअत से नहीं जीता, पंजतन की सदाकत से जीता। ये इतने सच्चे थे कि वो जो ईसाई राहिब थे वो सामने, उसने कहा, एक राहिब ने जब देखा पहाड़ के पीछे से तो कह दिया आज मैं वो चेहरे देख रहा हूँ कि अगर ये दुआ कर दे तो पहाड़ अपनी इन्नी लआरा वजूहन, मैं वो चेहरे देख रहा हूं कि ये अगर दुआ कर दे तो पहाड़ अपनी जगह को छोड़ देंगे। अल्लाहु अकबर कहता है कि रात को हजरत ईसा मेरे ख्वाब में बयान करके चले गए कि जो बीवी चादर में ढकी हुई आ रही है, अगर इसने दुआ के लिए हाथ उठा दिए और ये जो दो बच्चे हसन हुसैन इन्होंने आमीन कर दी तो कयामत तक जो है वो हमारी नस्ल खत्म हो जाएगी। और तरतीब कुछ यूं थी और कहा गया कि काफिला जब चला अंबिया का नबी साथ लेकर अजब बेनियाजी चला और कहा दाहिने मुस्तफ़ा के हसन मुस्तबा कर तशान खुदी की गमाजी चला, मुस्तफ़ा बादशाही की आगोश में आज पुश्ते नबी का नमाजी चला। इमाम हसन इमाम हुसैन बैठते थे रसूल अल्लाह की पुश्त पर, मुस्तफ़ा बादशाही की आगोश में आज पुश्ते नबी का नमाजी चला। दरमियान में बीबी थी, आगे रसूल अल्लाह थे और पीछे इमाम अली थे। ऐसी तरतीब की रसूल अल्लाह कदम रखते थे, उस पर बीबी कदम रखती थी, फिर मौलाए कायनात कदम रखते थे। तो कहा गया सबसे आगे नबुव्वत तो पीछे थी इस्मत, तो पीछे से खैबर का गाजी चला। और कहा कि दम बदम हर कदम सैयदा देख ले, खालिके दो जहां को गवारा ना था, कोई ज़हरा का नक्शे कदम देख ले। सुभान अल्लाह। हर इस बात मकाम पे मैं चाहूंगी कि एक मनकबत सुने और इस बात को आगे बढ़ाएं। जी अफसार बिस्मिल्लाह। या फातिमा तुझो दर खुदा जो आस्ता, या फातिमा तुझो दर खुदा जो आस्ता, या फातिमा तुझो दर खुदा जो आस्ता। कुरआन जय जी सना करे, कुरआन जय जी सना करे, सो रसूल आ तुझो मदह ख्वां। फातिमा तुझो दर खुदा जो आस्ता, या फातिमा तुझो दर खुदा जो आस्ता। ए नबी जी जान अली जी शान कमाल तुझो
جو مقام اے نبی جی جان علی جی شان کمال توئی جو مقام جنت جاجے سردار ہیں جنت جاجے سردار ہیں اشرف تو آتن جی اما فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان یا فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان گر سیدہ صدقے دعا نہ تو رد کرے رب سا دعا گر سیدہ صدقے دعا نہ تو رب کرے رد سا دعا چھو خوف دوزخ آ جانے چھو خوف دوزخ آ جانے بی بی جو سر تے صاحباں فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستاں یا فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستاں یا فاطمہ اڑرن وریا تجھ مختصر راہ زندگی یا فاطمہ اڑرن وریا تجھ مختصر آہ زندگی مگر عز و شرف بلندیاں مگر عز و شرف بلندیاں جی طویل آ تجھ داستان فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان یا فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان آزاد مسجد قلب ماں ایندی آہے حق جی ازاں آزاد مسجد قلب ماں ایندی آہے حق جی ازاں آزاد مسجد قلب ماں ایندی آہے حق جی ازاں تسبیح جی صورت میں صدا تسبیح جی صورت میں صدا تو مد ہے زہرا کر بیان فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان یا فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان قرآن جے جی سنا کرے قرآن جے جی سنا کرے سو رسول آ توئی جو مدح خواں فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان یا فاطمہ یا فاطمہ توئی جو در خدا جو آستان سبحان اللہ مولا تاں خوش رکھے ابصار تاں ماشاءاللہ سان تاں جو آواز ڈاڈو پیارو ہے تاں تربیت کے سلام ہے تاں والدہ کے سلام ہے جکا اوہے والداؤں جکا یہ تربیت کن تھیوں پانجے ॿारनि जी उन्हनि वालदाउनि खे सलाम आहे ऐं पाक साइण जे हवाले सां अॼु प्रोग्राम नाज़रीन करे रहिया आहियूं हिते ब्रेक जो टाइम थियो आहे नंढड़ो वक़फ़ो आहे वञिजो केॾांहुं न ऐं ॾिसंदा रहिजो धरती टीवी दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद ते ॿीहर तव्हांखे वेलकम चवंदासीं नाज़रीन गुफ़्तगू अॼु जेका करे रहिया आहियूं उहा पाक साइण जे हवाले सां करे रहिया आहियूं जेका जन्नत जी मालिका आहे जन्नत जी सरदार आहे सदन ॿचड़ा जेके आहिनि उहे जन्नत जा सरदार आहिनि ऐं उन्हनि जे हवाले सां असां कोशिशि कई आहे त अॼु प्रोग्राम में असां गुफ़्तगू करे सघूं पाक साइण जे हवाले सां क़ुरान मजीद पाक साइण के हवाले से या अहले बैत के हवाले से छा चवे तो वो असांखे मोहतरमा हिरा शिराजी साहिबा समझाए रही हुयूं त सूरह दहर का आप जिक्र कर रही थी जी और जिस तरह से अभी मैंने जिक्र किया कि परवरदिगार आलम बार बार कुरान मजीद में इनका जिक्र करता हुआ नज़र आता है और ये अमल करते हैं परवरदिगार आलम आयतों को इनके अमाल के लिए नाजिल करता हुआ नज़र आ रहा है कि जब खैरात भी दे देते हैं अंगूठी इमाम अली
नमाज में, तो परवरदिगार आलम ने आयत नाजिल कर दी कि परवरदिगार तुम्हारा वली है, तुम्हारा रसूल तुम्हारा वली है, और वो तुम्हारा वली है जो हालत रुकू में ज़कात देता है। और हम देखते हैं कि बारहा परवरदिगार आलम चाहे इनकी सखावत, तो अभी आपने बड़ी बेहतरीन बात कही थी कि सखावत और करामत में बड़ा फ़र्क होता है। इमाम अली ने फरमाया था कि 3 तबक़ात होते हैं इंसानों में। एक होते हैं लईन, जो चाहते हैं सिर्फ मैं खाऊं ना खाऊं कोई और ना खाए। एक होते हैं सखी, जो चाहते हैं मैं भी खाऊं और दूसरों को भी खिलाऊं। एक होते हैं करीम, जो कहते हैं कि मैं खाऊं या ना खाऊं लेकिन दूसरे खाएं, दूसरों को जो बांटते हैं। तो अहले बैत वो घराना है कि इनकी सखावत को भी परवरदिगार आलम जब देखता है तो इनके लिए खुदा आयत पे आयत नाजिल करता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरह से अभी आपने सूरह दहर का जिक्र किया, तो सूरह दहर की पूरी 30 आयात अहले बैत में अपने नाम कराएंगे कि जब हम देखते हैं कि इमाम हसन इमाम हुसैन बीमार हो गए। वैसे तो ये खानदान बड़ा इख्तियार रखता है कायनात पे, लेकिन ये बातें हमें सिखाने के लिए कभी भी कोई मुश्किल दरपेश आ जाए, जिस तरह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बदन मुताहर में ज़ौफ़ महसूस किया, जब आपको आपका जिस्म में ज़ौफ़ महसूस हुआ, तो आप बीबी सैयदा के दर पे तशरीफ ले आए। मैं कहूँ या रसूलल्लाह, अगर आप अपने बदन में ज़ौफ़ महसूस कर रहे हैं तो किसी तबीब के पास जाइए। रसूलल्लाह कहेंगे नहीं, तुम्हें नुस्खा दे रहा हूँ कि कभी भी कोई मुश्किल दरपेश आए तो शिफा खाना ज़हरा पे तशरीफ ले आओ और आकर इससे मदद तलब करो। ये वो बीबी है जिनसे इम्मा भी मदद तलब करते हुए नजर आए। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम जो खुद बाकरुल उलूम है, इल्म की बुनियाद रखने वाले, बाकर कहते हैं इल्म के समंदर में जाकर सीपियां लाकर वापस आकर मार्फत की खैरात बांटने वाले को बाकर कहते हैं, इल्म की मोती बांटने वाले को बाकर कहते हैं, जो खुद हुज्जत खुदा है। जब बुखार की हालत में है, सर पे गीले पानी का कपड़ा रखा हुआ है और विर्द कर रहे हैं या ज़हरा या ज़हरा या ज़हरा, अपनी दादी से मदद तलब कर रहे हैं। इमाम मोहम्मद तकी जो जवाद है खुद, वो अपनी दादी से मदद तलब करते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये वो बीबी है जब परवरदिगार इनकी सखावत को भी देख रहा है कि जब इमाम हसन इमाम हुसैन बीमार हो गए, तो ये दुनिया को बताने के लिए कि जब बीमार हो जाओ, कोई तकलीफ हो जाए, तो अपने अल्लाह से ऐसे लो लगाओ और जो कुछ है, जो कुछ भी है, ये नहीं कि कुछ कुछ, यह जो है, जो कुछ भी है वो सब अल्लाह की राह में तकसीम कर दो। फिर देखो खुदा की करामात और उसकी मौजिज़ नुमाई और उसकी करामत और उसकी सखावत, क्योंकि वो बड़ा मुस्तजाबुद दावात है, वो अला कुल्ल शैइन कदीर है, वो सत्तारुल उयूब है, वो दिलों के हाल जानता है, वो कायनात के जर्रे जर्रे पे कुदरत रखता है। बेशक बीवी ने मन्नत मानी, रसूलुल्लाह ने फरमाया फातिमा मन्नत मानी है, बीबी ने मन्नत मानी और 3 दिन तक रोजे रखे। अब जब पहले दिन रोजा रखा, इमाम हसन इमाम हुसैन मौलाए कायनात रसूलुल्लाह बीबी आप सब ने रोजा रखा। और हजरत फिजा जो आपकी कनीज है, मैं खुद को इस काबिल नहीं समझती कि मैं बीबी फिजा को कनीज कहूँ, आप बीबी फिजा का बहुत बड़ा मकाम है। मुझे तो कायनात में कोई मस्तूर बीबी फिजा की इज्जत के बराबर नजर नहीं आई, जिनको हुसैन माँ कहते हो, हसन अम्मा कहते हो। इतना बड़ा मकाम कायनात पे किसी और का होगा कि जो बीबी के साथ साथ उनके घर में रही बीबी के चेहरा अक़दस से फातिमा की जियारत किया करती थी। क्या शर्फ है, क्या मकाम है कि हबश की जो है वो बादशाह छोड़कर आप बीबी की नौकरी में, किसी ने कहा था फिजा तुम ये बादशाह छोड़कर ये इस घर में कहाँ आ गई हो, अरब की गरम गरम हवा यहाँ पे चलती है। कहा तुम्हें नहीं पता, ये मेरे लिए जन्नत से कम नहीं है, ये मेरे फातिमा की कनीजी, ये घर मेरे लिए जन्नत की डेवड़ी से कम नहीं है। तो जिसके घर की कनीज ऐसी है कि बीबी फिजा 20 साल तक जो कुरान की जुबान में बात करती रहे, जिसकी कनीज ऐसी होगी, उस घर की मालकन के क्या कहने हैं। कि फिर बीबी फिजा ने भी रोजा रखा। इमाम हसन इमाम हुसैन मौलाए कायनात बीबी सैयदा रसूलुल्लाह बीबी फिजा, इन सब ने रोजा रखा। और जब इफ्तार का वक्त आया, दस्तरख्वान सज गया, बैठे इफ्तार करने के लिए, तो जो एक एक रोटी सबके पास थी उनके हिस्से की, उसी वक्त ऐन साइल आया। मैं क्यों ना यहाँ पर कहूँ कि फातिमा उसको कहते हैं जिसके दरवाजे पे दोनों जहां के फकीर खैरात मांगने के लिए आते हो। अर्श वाले कभी दर्जी बन के, कभी यतीम बन के, कभी मिस्कीन बन के, कभी असीर बन के, फर्श वाले कभी अबूजर बन के, सलमान बन के, कंबर बन के, मीसम बन के, जिसके दरवाजे पे आते हो उसे फातिमा कहते हैं। और आज अर्श वाला जो है वो आया और आवाज लगाई कि मैं असीर हूं, मुझे है कोई जो अल्लाह के नाम पर कुछ अता करे। कायनात में यही दरवाजा है जो खुदा के नाम पर अता किया करता है। मेरी आज के दिन के सदक़े से दुआ है कि बीबी के सदक़े से जिन जिन लोगों की जो मुश्किलात है परवरदिगार उनको दूर फरमाए।
آپ کی, हम सब की, जितने लोग इस ट्रांसमिशन से मुंसलिक हैं उनकी तमाम दुआएं अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए, क्योंकि ये बड़ी अता करने वाली बीबी हैं. जब आवाज़ लगाई कि कोई है जो अल्लाह के नाम पे कुछ दे, तो बीबी ने, मौलाए कायनात ने, आपके बच्चों ने, सब ने अपने हिस्से की रोटियां, और बीबी फिजा ने भी अपने हिस्से की रोटी सब ने जो है उस साइल को दे दी. दूसरे दिन, एक दिन फाका हो गया, दूसरे दिन फिर फाका हुआ. ये जो वो है जो खुद भूखे रहते हैं लेकिन दुनिया को खिलाते हैं, ये है करीमों का घराना, करीम इब्ने करीम, सखी इब्ने सखी. और एक दिन फाके से गुजर गया, दूसरा दिन फिर आया. जब ऐन अफ्तार का वक्त आया, पूरा दिन रोजे से हो गए. ऐन अफ्तार का वक्त आया, फिर दस्तरख्वान जब बिछ गया, वही रोटी जो सबके पास थी, फिर एक साहिल आया और कहा कि मैं मिस्कीन हूँ, मैं मिस्कीन हूँ, कोई है जो अल्लाह के नाम पे मुझे अता करे बस एक मरतबा. सब ने अपने हिस्से की रोटियां अता कर दी. अल्लाह को ना जाने क्या ये अदाएं हैं पंजतन की कि खुदा को इतनी पसंद आ रही है. किस अदा से दिया होगा अल्लाह की राह में कि एक और दिन, 2 दिन गुजर गए फाके से. फिर जब तीसरा दिन आया, तीसरे दिन भी फाके से है, रोजा रखा हुआ है सबने. जब ऐन इफ्तार का वक्त आया तो फिर सबने अपने हिस्से की रोटियां, फिर एक सदाई में यतीम हूँ, कोई है जो अल्लाह के नाम पे अता करे. सबने अपने हिस्से की रोटियां दे दी. परवरदिगार आलम की वहदानियत भी झूम उठी कि ये सखियों का घराना है, ये करीमों का घराना है. और खुदा ने फैसला किया कि मैं इनकी शान में सूरह दहल जैसा सूरा कुरान मजीद में नाजिल करूंगा और दुनिया के सामने इनकी सखावत, इनकी करामत, इनकी करीमी का ऐलान करूंगा कि दुनिया देखे कि बांटने वाले कैसे होते हैं, जो खुद भूखे रहकर लोगों को खिलाए उन्हें मोहम्मद वाले मोहम्मद कहते हैं. इसी वजह से खुदा करे कि आज के दिन के सदक़े में हम सबके दस्तरख्वानों में अल्लाह वसअत अता फरमाए, सबके रोजगार में वसअत अता फरमाए, तरक्की और खुशहाली अता फरमाए. आपके बेटे इमाम हसन मुस्तफा का दस्तरख्वान जो 1400 बरस से आज तक जारी और सारी है, जब वही दस्तरख्वान बिछा करता था. मदीने में तो एक साहिल था, वो खाना खा रहा था, दस्तरख्वान पे मौला के और अपने साथ साथ थैली में कुछ रखता जाता था. तो किसी ने कहा कि तुझे जितना खाना है वो खा ले, ये क्यों रख रहा है? कहा मस्जिद में एक शख्स है, मैं उसके लिए लेकर जाना चाहता हूँ. तो इमाम हसन मुस्तफा फरमाते हैं कि वो कैसा है? कहा कि बस उसके बदन से वैसी खुशबू आती है जैसी आपके बदन से आ रही. का ये उन्हीं का तो दस्तरख्वान है, वो हमारे बाबा अली ये मुर्तजा है. अल्लाह अकबर, मुश्किल कुशा, सारी कायनात को बांटने वाले, लेकिन दुनिया को बता रहे खुद भूखे रहकर कायनात को कैसे खिलाया जाता है और दुनिया को कैसे पाला जाता है. दुनिया अगर आज दर्स देना चाहती है तो अहले बैत के दर को देखे कि किस तरह से मदद की जाती है लोगों की, और किस तरह से बिला तफरीक मजहब, बिला तफरीक मसलक अल्लाह के नाम पे किस तरह से खाना खिलाया जाता है. क्योंकि ये तो अल्लाह का महबूब अमल है. लोगों को खुदा के नाम पे जो खाना खिलाया जाता है, अल्लाह सबसे ज्यादा पसंद करता है उन लोगों को. इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने कहा रहमतुल आलमीन, सारी आलम के लिए वो जो है रहमत है. और यही वो घर है, यही वो दर है जो इल्म का शहर भी है, इल्म का दर भी है. और जहाँ पे इस दरवाजे पे जो भी फकीर, जो भी शागिर्द, जो भी स्टूडेंट कभी गया तो वो माल अजर से मैं क्या कहूँ कि वो खाली हाथ कभी नहीं रहा. बेशक ये वही दरवाजा है, क्योंकि रसूलुल्लाह आपने कितनी अच्छी बात कही है कि वो रहमतुल लिल आलमीन है, रहमतुल लिल मुस्लिमीन नहीं है, मुसलमानों के लिए रहमत नहीं है, वो आलमीन के लिए रहमत है. यानी 18,000 साइंस कहती है कि कम से कम 18,000 आलमीन है. 18,000 आलमीन में जितनी मखलूकात है, जहाँ जहाँ तक खुदा की रब्बुल आलमीनियत है, वहाँ वहाँ तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमतुल लिल आलमीनियत है. ये वो दर है कि इससे कोई भी खाली हाथ नहीं जाता. इस दरवाजे की दहलीज चूम कर, ये जो जिक्र आपने महफिल सजाई है बीबी के जिक्र की, दर सैयदा वो है कि इस दरवाजे की दहलीज चूम कर जर्रे शम्स बन जाते हैं और शम्स शम्स सबरेज बन जाते हैं. कोई साहिब किरदार आ जाए तो मीसा में तम्मार बन जाया करता है, और अगर कोई गुनाहगार आ जाए तो हुर अलैहिस्सलाम बना दिया करते हैं. ये वैशी को मुसलमान इंसान बनाते, इंसान को मुसलमान बनाते, मुसलमान को साहिब किरदार बना दिया करते. कोई बेजर आ जाए तो अबू जर बना दिया करते हैं, जिसके लिए जनाब मुहसिन नकवी कहते थे दर चाहिए विलाए गमे आल मुस्तफा, कनकर नहीं सितारा और दुर बन के बात कर, और क्या देखता है दौलत आमाल जेब में, जन्नत खरीदनी है तो हुर बन के बात कर. और देखिए कि ऐसा सिलसिला निकला कि हजरत हुर अलैहिस्सलाम को भी खास निस्बत है बीबी सैयदा फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा से, कि बीबी ने मैदान करबला में उनको अपनी माँ फातिमा ज़हरा का रुमाल अता किया था, क्योंकि उन्होंने इमाम हुसैन को घेर कर मैदान करबला में लेकर आए थे. तो देखिए कि अपनी माँ का रुमाल, जिसको रुमाल सैयदा नसीब हुआ, जहे नसीब उसके कायनात कुर्बान उसके मुकद्दर पे कि आज करबला में अलहदा से मज़ार है. मुझे बार बार वो मंजर याद आ रहा है.
خدا کرے جو لوگ گئے زیارت کرنے میں مشہد مقدس میں بھی یہی بیوی کے دن جو ہے وہ جشن پڑھ کے آئی ہوں وہاں پر, تو بار بار ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ہم وہاں پر ہی موجود ہیں, خدا بار بار لے کر جائے. اور تمام مقامات پہ ذکر کر کے آئی ہوں. تو حضرت حر علیہ السلام وہ ہیں کہ جن کو السلام علیکم ولی اللہ کہہ کر سلام کیا جاتا ہے. یہ ہے ان ہستیوں کی طاقت. چھوٹا گناہ نہیں تھا, بہت بڑا گناہ تھا, گھیر کر لائے تھے مولا کو کربلا میں, لیکن جب معافی مانگی تو حر کو حر حسینی بنا دیا. اور زیارت پہ نام شامل ہو گئے کہ کہا جاتا ہے السلام علیکم یا ابا عبداللہ وعلی ارواح التی وحلت بفنائک, ہمارا سلام حسین پر, ان ارواح پر جنہوں نے خود کو حسین پر فنا کر دیا. تو یہ تو چاہتے ہیں کوئی آئے حر کی طرح آئے فضہ کی طرح آئے سلمان کی طرح آئے, اپنی داڑھی سے جاروب کشی کرنے والے در سیدہ پر السلمان و منا اہل البیت کی منزل پر فائز ہوئے کہ جناب سلمان فارسی کے لیے رسول اللہ نے فرمایا کہ ہمارے اہل بیت میں سے ہیں. کیا کرتے تھے؟ بی بی سیدہ کے دروازے پر اپنی داڑھی سے جھاڑو لگایا کرتے تھے. تو یہ تو چاہتے ہیں کہ کوئی آئے, کردار ہونا چاہیے. یہ اندر کی طرف جانتے ہیں کہ ظرف میں کتنی صلاحیت اور کتنی طاقت ہے, نوازنے والی یہ ہستیاں, عطا کرنے والی, اور ایسی عطا کہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا جیسی ہستی جو ہیں وہ حضرت حر کو اپنا بھائی کہیں, اس سے زیادہ مرتبہ اور کیا ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ. دامن وقت میں گنجائش نہیں رہی ہے, بہت مشکور ہوں کہ آپ لوگ آئے. آپ کیا میسج دیں گی آج کے دن کی نسبت سے؟ میں بس اس خواہر نے بہترین باتیں بیان کی, معرفت کے موتی بیان کیے. اگر انسان کو معرفت ہو نا حقیقی تو جناب سلیمان جیسا بن جاتا ہے. اگر اس در کی معرفت ہو جائے تو سلیمان بنتے ہیں, ابوذر بنتے ہیں, خنبر بنتے ہیں. آج کے دن کے حوالے سے, کیونکہ میں نے کہا کہ پروردگار عالم ایک چھپا ہوا خزانہ تھا, اس نے فرمایا اذا اراد شیئن ان یقول لہ کن فیکون, کہ میں چھپا ہوا خزانہ تھا, جب میں نے چاہا کہ میں پہچانا جاؤں تو میں نے اپنے آپ میں پنجتن کو خلق کیا. خود محمود تھا تو محمد کو بنایا, خود علی الحکیم تھا تو علی کو بنایا, خود فاطر السماوات تھا تو فاطمہ کو بنایا, خود احسان محض تھا تو حسن کو بنایا, خود محسن کائنات تھا تو حسین کو بنایا. ہے ایک سیدہ اس نوری عدن کی محفل میں, علی حسین محمد حسن کی محفل میں, محمد اور بھی ہیں اس چمن کی محفل میں, علی حسن بنے پھر 14 تن کی محفل میں, رسول پاک کی آنکھوں کا چین ایک بنی, رسول پاک کی آنکھوں کا چین ایک بنی. یہ بار بار بنے, یہ بار بار بنے پر سیدہ ہیں ایک بنی. تو میری شہزادی وہ ہے جو نقطہ مرکز نگاہ ہے ہر چیز کا. اگر آپ آیت تطہیر کی بات کریں تو مرکز نقطہ نگاہ میری شہزادی کونین ہے. اگر آپ سورہ رحمان کی بات کریں تو مرکز سورہ رحمان میری شہزادی کونین ہے. اگر آپ کسی بھی سورہ انا اعطیناک الکوثر کی بات کریں, سورہ کوثر کی بات کریں تو مرکز نگاہ میری شہزادی ہے. غرض پروردگار عالم نے, اگر وہ پروردگار عالم, وہ رحمان, وہ رحیم رب اگر شہزادی کونین کو خلق نہ فرماتا تو آج ہم اور آپ یہاں موجود نہ ہوتے. آج جو دین کا مقصد تھا, جو تمام انبیاء کا جو مقصد تھا وہ رسول نے آ کے اس کو مکمل کیا. مگر رسول کے مقصد حیات کو, دین کو تقویت بخشنے والی ذات شہزادی کونین کی ہے. بے شک بے شک. دین کو امر کرنے والی ذات میری شہزادی کی ہے اور حسنین کریمین کی ہے. یہی سیکھنا چاہیے. یہی وجہ ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ فاطمہ میری ماں ہے. اور یہ ماں کیوں کہتے ہیں؟ عجیب منطق ہے کہ بیٹی کو ماں کہہ رہے ہیں اور ان کے بچوں کو, اپنے نواسوں کو کہہ رہے ہیں یہ میرے بیٹے ہیں, یہ میرے فرزند ہیں. کیوں؟ کیونکہ رسول کی جو بقا ہے, رسالت کی جو بقا ہے, اصل میں وہ امام حسن اور امام حسین سے دین کو ملی ہے. کہ اگر یہ شہزادے قربانیاں نہ دیتے تو دین آج ختم ہو جاتا. بس لاسٹ میں یہ بات کہنا چاہوں گی, کیونکہ شہزادی کونین سیدۃ النساء العالمین ہمارے تمام عالمین کی عورتوں کی سردار ہیں اور خاتون جنت ہیں. یہ بی بی ہمارے لیے رول ماڈل ہیں. آج کا دن ہم منسوب کرتے ہیں, دنیا کے اعتبار سے ہم لوگ مدرز ڈے مناتے ہیں, تو آج کا دن مدرز ڈے کے اعتبار سے میں شہزادی کے لیے منسوب کرتی ہوں. آج کے دن ہم اور آپ مدرز ڈے کو اگر مناتے ہیں, اگر ویسے تو ماؤں کا کوئی دن نہیں ہوتا, ہر دن ماں کا ہوتا ہے. ہمیں اپنی ماؤں کی بہت عزت اور احترام کرنا چاہیے, کیونکہ وہی ہستی ہے جو ہمیں اصل معرفت سکھاتی ہے اہل بیت کے گھرانے کی. اور جب ہم بس لاسٹ جب ہم بولنا شروع کرتے ہیں
تو وہ پہلا ورڈ جو ہماری زبان سے نکلتا ہے وہ یا علی کا ہوتا ہے، وہ معرفت ہوتی ہے، معرفت کے موتی جو ہم اپنی ماں سے سیکھتے ہیں۔ بالکل، بہت بہت مشکور ہوں، بہت شکریہ ہیرا شیرازی صاحبہ، بہت شکریہ آپ لوگ ہمارے پاس آئے اور آج ذکر جو ہے آپ نے ہم سب کے ساتھ مل کے کیا، اور خدا اس ذکر کو کامیاب بھی کرے اور اس کو قبول بھی کرے۔ ناظرین کا غلطی کوتاہی اساں کا تھی ہوجے تو اساں کے بخش کے جو اساں جی کوشش ہوئی تو پاک سائن کے حوالے سے جیسا ذکر کیوں اہل بیت جو ذکر کیوں جی جمعوں بہ بھی وری 20 جمادی الثانی ان کے حوالے سے یہ پورو پروگرام ہن جا سجا رنگ جے کین اساں رچایا ہوا تاں سبنی جے لائے اساں سبنی جے لائے تو ذکر کرن تمام گھنو ضروری ہے جو تہاں اساں سبنی تے فرض ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سندن آل مبارک جی محبت اساں ایمان کے مضبوط کرے تھی، مکمل کرے تھی۔ اساں اختتام تہاں جے آواز تے کرنا سی ابصار بس موکلائیں تو ٹائم گھٹ ہے، بس ٹھیک ہے ناظرین اساں کے تے اجازت دیو مکھے اساں سبنی کے انشاءاللہ اساں نے ملاقات ہانے تھیندی سومر تے تیسی تائیں جے لا مکھے منجی ست کے سجی ٹیم کے ڈیندا اجازت انشاءاللہ تاں جو ویکینڈ سٹھو گزرنو بلکہ تاں جو نو سال جو ہے ڈاڈو سٹھو گزرنو ہے۔ مکھے عقیدت جے حساب سے یہ یقین ہے تو پاک سائن جو ذکر کیو ہے نئے سال میں شروعات میں تو سٹھو انشاءاللہ گزرنو ہے۔ مکھے تے اجازت دیو، اللہ بائی۔